अब नवाबजादा जमात रहसानी का जो ये कैंप है वो डॉक्टर मारंग के खिलाफ है, मजदूरों के मुल्क में है, पीएलए के खिलाफ है या मजहबी जो जमातें हैं। अगर गोली मारेंगे तो गोली का जवाब गोली से होना चाहिए। एक है जाकिर मजीद का जो यहाँ पे कह रहे थे कि दुबई में बैठा हुआ है। ये मुझे समझ में नहीं, दूसरे जो समीतीन का एक पिक्चर है कि डॉक्टर अल्लाह नजर के साथ है। जी, इस वक्त मैं मौजूद हूँ इस्लामाबाद प्रेस क्लब में। शुहदाए बलूचिस्तान की जो कैंप है, नवाबजादा जमात रहसानी साहब इनके साथ है। मैं इनसे ये जानना चाहता हूँ कि आप यहाँ पे कैंप लगा के बैठे हैं, असल में मसला क्या है जो आपके भाई नवाबजादा अकमल के साथ हुआ, फिर आपके वालिद साहब के साथ हुआ, अब मसले का हल क्या है? बड़ा शुक्रिया आपका टाइम का। मिसिंग पर्सन्स का इशू है तो हम ये भी हाईलाइट करना चाहते हैं कि कुछ ऐसे भी लोग हैं जो अपनी मर्जी से मिसिंग हैं, जिसमें उनको भी कंडेम करना चाहिए। ये नहीं सोचना चाहिए कि ये सिर्फ बलूच का मसला है, ये पूरे बलूचिस्तान का मसला है, इससे बढ़कर पाकिस्तान का मसला है। जैसे आपने कहा कि जो एक ही सूबे के हैं और दो दूसरे के साथ हम चाहते हैं कि बलूचिस्तान अमन की तरफ, क्योंकि मैं खुद एक विक्टिम हूँ टेररिज्म का, और मैं फिर भी अमन डेवलपमेंट और खिदमत का कायल हूँ। मैं चाहता हूँ कि हमारा जो सूबा है वो आगे बढ़े, हमारे पूरा पाकिस्तान साथ दे, क्योंकि इस्लामाबाद में बैठे हुए लोगों को ये नहीं पता है कि पाकिस्तान में क्या होता है। जो ये बदमनी बलूचिस्तान में हो रहा है, ये मसले को हल करना रियासत का काम है, क्यों रियासत इसमें नाकाम है? रियासत का बिल्कुल एक रोल है इस लेकिन आवाम का भी एक रोल है, हमारा भी एक रोल है। हम अगर रास्ता देंगे तो ही हल कर सकेंगे। रियासत से हमने हर वक्त ये दरख्वास्त की है कि आप जो लोग बलूचिस्तान में बैठे हैं उनको आप एड्रेस करें। बाहर के लोग अगर उन्होंने ठान लिया है कि रियासत के साथ हर हाल रहना है, उनको भी ऐसा जवाब दिया जाए जैसे कि वो चाहते हैं, लेकिन उन मजलूमों को एड्रेस करें जो कि मजबूर होकर पहाड़ों पर जाते हैं, तो ताकि इनकी जो सिलसिला है वो साइकिल है वो बंद हो सके। क्या इस वक्त नवाबजादा जमात रहसानी साहब के सर पे मुख्तलिफ मुश्किलात है? एक तो ये वो जो शुहदाए बलूचिस्तान के जो शहीद हुए हैं उन सानिया तीनगढ़ के मजलूमों का है। दूसरा उसके भाई जो नवाबजादा अकमल शहीद हुआ उसको बलूचिस्तान के जो BLF ने कबूल की जिम्मेदारी। जब आपके वालिद शहीद हो गया तो उसकी जिम्मेदारी मजहबी जमातों ने कबूल कर ली। और अगली बात ये कि इस वक्त कुछ मजलूमों को डॉक्टर मारंग लीड कर रही है, बलूचिस्तान के कुछ मजलूमों को आप लीड कर रहे हो। तो इस सिचुएशन में अब नवाबजादा जमात रहसानी का जो ये कैंप है वो डॉक्टर मारंग के खिलाफ है, मजलूमों के मुल्क में है, PLA के खिलाफ है या मजहबी जो जमातें हैं जो कबूल करती है जो भी सानिया होती है, मसलूम में 3 सानिया गुलाम फरीद का सानिया और 12 रबीउल अव्वल का हुआ, सारे मसलूम को तो एक हिसाब से मैं शहीदों का शहर कहता हूँ। इसके बारे में आप क्या कहते हो? इसमें मसला ये है कि आज जो हमारा ये कैंप है डॉक्टर मारंग के खिलाफ है, लेकिन उन लोगों के खिलाफ है जो कि हमारे लोगों को शहीद करते हैं। दूसरा हमारा जो ये कैंप है वो उन लोगों के खिलाफ है जो शिद्दत पसंदी को फहाल करते हैं। उनमें आपके BLF वगैरह भी है, मजहबी तंजीम भी है, क्योंकि सारे टेररिस्ट तंजीम हैं। और हम बलोच के साथ खड़े हैं, पंजाबी के साथ भी खड़े हैं, मजलूम के साथ हम हमेशा खड़े हैं। हम खुद मजलूम हैं, हम उनके लिए एहसास रखते हैं। हम उनमें से नहीं है कि जो जानकर अपने प्यारों का इमोशन इस्तेमाल करते हैं, अपने प्यारों का जज्बात अपने फ़ायदे के लिए इस्तेमाल करते हैं। अगर मैं चाहूँ तो मैं इसी जज्बात को अपने सियासी हवाले से भी इस्तेमाल कर सकता था। अगर मैं चाहता आज मैं अगर 19% कैंप में बैठ कर अपना मैं जो पॉलिटिकल फाउंडेशन है वो कर सकता था, लेकिन दो पर्सपेक्टिव हैं, दो सानियाँ हैं, इन दोनों को इकट्ठे रखें और बलूचिस्तान के मसाइल को आप हल करें, ताकि कल के दिन ये सिलसिला रुके ना। आज मिसिंग पर्सन्स के देखिए, अगर वो 100 बैठे हुए वो भी बढ़ते जाएंगे तो उसको एड्रेस करें, जेन्युइन को आप एड्रेस करें, लेकिन उनको छोड़ें जो कि अपने मर्जी से गए हुए हैं।
ان کو بھی اگر گولی ماریں گے تو گولی کا جواب گولی سے ہونا چاہیے. دو یہاں پر ایک مختلف بات ہے. ایک ہے ذاکر مجید کا جو یہاں پہ کہہ رہے تھے کہ دبئی میں بیٹھا ہوا ہے, لیکن ذاکر مجید کی امی سے میں نے پوچھی ہے, وہ کہہ رہی ہے کہ میرے بیٹے کو لاپتہ کیا گیا ہے اور میں یہاں پہ پیر چوک پہ جب میں دھرنا دیتا تھا یا کوئٹہ میں دھرنا دیتا تھا, مجھ سے یہی کہہ کر مجھے کہا گیا ہے کہ آپ لکھ کے دے دو, یہاں پر سگنیچر کرو کہ آپ کے بیٹے کو نے ریلیز کیا, تو وہ کوئی ایسے انوالومنٹ نہیں کریں گے کسی بھی تنظیم کے ساتھ, کوئی ایسی قسم کی چیز نسبت کام پہ لی گئی ہے. اگر میرا بیٹا ریلیز ہوتا تو میں زار قطار یہاں پہ نہیں ہوتا. ابھی یہ مجھے سمجھ میں نہیں. دوسرے جو سمیدین کا ایک پکچر ہے کہ ڈاکٹر اللہ نظر کے ساتھ ہے, وہ پرانی پکچر ہے. سمیدین کا جو ڈاکٹر اللہ نظر ہے وہ بھی پاکستان کے اداروں سے گولڈ میڈلسٹ ہوا ہے, جو افسر بن گیا ہے. وہ تصویر پتہ نہیں کب کا ہے, لیکن جیسے آپ کے والد کا درد ہے جس طرح شہید ہوئے, وہ بھی 11 سال کی جب عمر میں تھے اپنے والد کا درد سر پہ اٹھا کے سڑکوں پہ نکلی ہے. سیم درد ہے دونوں کی. تو اب ریاست لچک کیوں نہیں دکھا رہی ہے؟ دیکھیے جی, میں نے 12 اپنے اسٹیٹمنٹس میں اپنے انٹرویوز میں کہا ہے کہ سازش کے تحت ہمیں بتایا جا رہا ہے. اب سازشی ہم جانتے ہیں کون ہے. بلوچ تو سازشی نہیں ہے, بلوچ مرد ہے, عزت چاہتا ہے, مقابلہ کرتا ہے. سازش جو لوگ باہر بیٹھے ہیں, میں ایک چھوٹا سا مثال آپ کو دوں. اگر میں چاہتا اپنے والد شہید کا, میں بالکل مجھے اس کی اصلاحی ضرورت بھی ہے, عوامی طاقت بھی ہے, مین پاور بھی ہے کہ میں اپنے والد کا بدلہ لے سکوں. یہی مسئلہ یہ ہے کہ یہاں کوئی سازش کرتا ہے, ان بیچاروں کے ایموشنس کے ساتھ کھیلتا ہے, اور ان بیچاروں کو پتہ نہیں ہے کہ یہ استعمال ہو رہا ہے. تو ان سے کہتے ہیں کہ آج کے جہاں تک ذاکر مجید کا بات ہے, چیف جسٹس ہائی کورٹ کے سامنے پیش ہوا ہے. جہاں تک سمیدین کا بات ہے تو ان کا ڈاکٹر اللہ نظر نے تو قبول کیا ہے شیخ احمد کا ڈائریکٹلی, اور اس نے بھی یہ بھی کلیم کیا ہے کہ وہ پیسے لیتا ہے, را اس کو پیسے دیتا ہے, اور ہندوستان میں ہائی پروفائل ٹارگیٹ جو پرسنالٹیز ہیں ان کو ٹارگیٹ بناتا ہے. جو شہید ہو گئی ہے, جیسے کہ متی اللہ بڑا صافی ہے, فرید صاحب کو کل بول رہا تھا کہ مجھے خبر اس کا پتہ ہے, میں جا کے 5 لاکھ نہیں کر سکتا ہوں, لیکن جو مسنگ پرسن ہے ان کا کچھ پتہ نہیں. جو تصویریں لگی ہوئی, کوئی 10 سال کا, کوئی 8 سال, کوئی 12 سال, اور کوئی کسی کا ایسا افیڈیوٹ نہیں ہے, کسی کے ماں کا یا باپ کا اللہ نظر کے ساتھ تصویر نہیں ہے. وہ نوزادہ جمال احسانی صاحب خود منسٹر رہ چکا ہے, نواب اسلم صاحب وزیر اعلیٰ کے 5 سال رہ چکا ہے, منسٹر رہ چکا ہے, اور آپ کا جو دادا ہے نواب بخش, اس کی تو بہت بڑی پولیٹیکل اسٹرگل ہے. اتنے سال گورنمنٹ میں ہونے کے باوجود یہ مسئلے پر کیوں ایسے کیمپ نہیں لگایا گیا, اس طرح کی چیزیں نہیں ہوئی؟ جو یہ مسنگ پرسنس کا ایشو ہے, یہ میں سمجھتا ہوں کہ بہت کمپلیکس ہے. سب سے پہلا جو اسٹیپ ان کو بھی چاہیے جو اٹھائے وہ یہ ہے کہ فلٹر کریں. فلٹر سے کیا ہوتا ہے؟ فلٹر سے یہ ہوتا ہے کہ جو جینوئن ہے, جن کے پاس ثبوت ہے کہ میرے بھائی کو اٹھائے, میرے بہن کو اٹھائے, میرے فلانے کو اٹھائے, ایک جگہ پہ کریں. دوسرا, ان کو بھی نشاندہی کریں کہ خود اپنے مطلب اور اصحاب کام کریں تاکہ یہ بڑھے. کیونکہ وہ اگر کلیم کرتے ہیں ایکسٹرا جرینٹ کرتے ہیں نمبرس, تو مجھے نہیں لگتا کہ کوئی بھی ریاست, کوئی بھی حکومت